أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحابه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحابه سلم. صلاة يا رسول الله عليكم من شغويم شرح وصف آجناب آفتاب صلاة يا بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. مرحبا يا जलवागर हो ऐ शफीअ المذنبين. जलवागर हो रहमतुल लिल आलमीन. मरहबा या जलवागर हो ऐ इमामुल मुरसलीन. जलवागर हो रहमतुल लिल आलमीन. मरहबा या रहमतुल लिल आलमीन. वलादत है हबीब किबरिया की. उठो मोमिन सलाम मुस्तफा की. या नबी सलाम या रसूल सलाम अलैका. या हबीब सलाम अलैका. सलावतुल्लाह طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا نبي या रसूल सलाम. या हबीब सलाम अलैका. सलावतुल्लाह आले नबी असहाबे नबी औलाद अली शहदा इकराम उलमा इकराम हुफ़ाज़ कुरान और शुअराए नज़ाम गोले बागेर सालत पेला को सलाम. मुस्तफा जाने रहमत पेला को सलाम. शमए बज़ में बलगल उला बिकमाली जमीअ ख़िसालिही. सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व सल्लिमू. पढ़ो कुरान मोमिनो मामूर हो बिसलातिही. सल्लु अलैहि व आलिहि बलगल उला बिकमालिही. कशफत दुजा बिजमालिही. हसनत जमीअ ख़िसालिही. सल्लु अलैहि व आलिहि